अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, रिच पाकिस्तान का नया एपिसोड लिए मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। आइए डिस्कस करते हैं आज की दो इंटरेस्टिंग न्यूज़। पाकिस्तान में तेल और गैस की तलाश के लिए चाइना और पाकिस्तानी कंपनी के दरमियान मुआहिदा हुआ है। चाइना की एक बड़ी तेल गैस जुड़ने वाली कंपनी सीसीडीसी और पाकिस्तान की सबसे बड़ी तेल गैस जुड़ने वाली कंपनी ओजीडीसीएल बाहमी इश्तराक के जरिए पाकिस्तान में मौजूद 300 ट्रिलियन क्यूबिक फीट अनकन्वेंशनल गैस के रिजर्व्स ढूंढेंगी। ये वो गैस है जो होती तो हमारी नेचुरल गैस जैसी है, लेकिन निस्बतन मुश्किल रॉक से निकालनी पड़ती है। शेल और टाइट गैस पाकिस्तान में निकाली जाएगी। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है इन हालात में, जब यूरोपीय और अमरीकी तेल गैस जोड़ने वाली कंपनियां तकरीबन सारी पाकिस्तान से जा चुकी हैं। हमारे पास चाइना, रशिया और अरब ममालिक की कंपनियों को मुल्क में लाकर उनसे एक्सप्लोरेशन करवाने का एक बहुत बड़ा मौका है। इसे डिस्कस करने के साथ आज की दूसरी खबर, पंजाब के अंदर जंगलात की निगरानी और हिफाजत के लिए ड्रोन्स इस्तेमाल किए जाएंगे। ये एक बड़ा इकदाम है, क्योंकि जितना काम 30 लोग एक दिन के दौरान करते हैं उतना एक ड्रोन एक दिन के दौरान कर सकता है, और कॉस्ट कहीं कम है। इसे प्रोग्राम के दूसरे से डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं आज की सबसे अहम खबर की तरफ। पाकिस्तान के सबसे बड़ी तेल और गैस ढूंढने वाली कंपनी ओजीडीसीएल और चाइना की एक बड़ी ऑयल एक्सप्लोरेशन कंपनी सीसीडीसी के दरमियान मुआहिदा हुआ है, जिसके तहत ये दोनों कंपनियां बाहमी इश्तराक से पाकिस्तान के अंदर मौजूद शेल और टाइट गैस के ज़खायर ढूंढेंगी। अब शेल गैस के ज़खायर पाकिस्तान में तकरीबन 205 ट्रिलियन क्यूबिक फीट है, जो कि रिकवरेबल है, यानी जिन्हें निकाला जा सकता है। वैसे शेल गैस के ज़खायर पाकिस्तान में 10,000 ट्रिलियन क्यूबिक फीट से ज़ायद का तखमीना है। इसी तरह टाइट गैस पाकिस्तान में तकरीबन 70 ट्रिलियन क्यूबिक फीट है। अब ये दोनों अक़साम की गैसेस भी आम नेचुरल गैस, सुई गैस जैसी होती हैं, लेकिन ये जिन रॉक्स के अंदर मौजूद होती हैं वहाँ तक ड्रिल करना, वहाँ से निकालना एक खासा मुश्किल अमल है। तो इन्हें निकालने के लिए भी अनकन्वेंशनल तरीके इस्तेमाल किए जाते हैं, लिहाजा ये अनकन्वेंशनल गैसेस ही कहलाती हैं। ये तकरीबन कोई 300 ट्रिलियन क्यूबिक फीट के ज़खायर पाकिस्तान में रखती हैं। शेल, टाइट और एक और किस्म की गैस है जिसे कोल बेड मीथेन गैस कहते हैं। ये गैस बड़े बड़े जो कोयले के डिपॉजिट्स होते हैं उनके अंदर वक्त के साथ साथ बनती है। पाकिस्तान में उसके 35 ट्रिलियन क्यूबिक फीट के ज़खायर का तखमीना है सिर्फ थर कोल के अंदर। हमने आज तक शेल गैस का 1 ट्रिलियन क्यूबिक फीट किया, 1 बिलियन क्यूबिक फीट भी नहीं निकाला, 1 मिलियन क्यूबिक फीट भी नहीं निकाला। इसी तरह कोल बेड मीथेन का भी 1 मिलियन क्यूबिक फीट भी नहीं निकाला। सिर्फ टाइट गैस के हमने तकरीबन अब तक 4 कुएं दरियाफ्त किए हैं। हमने टाइट गैस के लिए अच्छी पॉलिसी इसी साल 2024 में मंजूर की है। इसके बाद उम्मीद है कि इस सेक्टर में मजमूई तौर पर $50 बिलियन की इन्वेस्टमेंट वक्तन फ़वक्तन अगले 10-15 सालों में होने की तवक्को है, बशर्ते मुल्क के हालात ठीक रहें, कुछ सियासी इस्तेहकाम आए। हमें सिर्फ टाइट गैस के ज़खायर निकालने के लिए $20 बिलियन की इन्वेस्टमेंट चाहिए। शेल गैस के लिए 30 से $50 बिलियन की इन्वेस्टमेंट अलहदा होगी। ये प्राइवेट सेक्टर करेगा। जो लोग पैसे लगाकर यहाँ से गैस निकालेंगे वो मुनाफा कमाएंगे। अब चाइना अनकन्वेंशनल गैसेस में भी बहुत आगे जा रहा है। पिछले साल की बात करें तो चाइना ने शेल गैस की तरह शेल ऑयल निकालने का जो एक नया रिकॉर्ड कायम किया है, 4 मिलियन टन यानी 3 करोड़ बैरल शेल ऑयल निकाला है। जिन शेल रॉक्स के अंदर गैस होती है उनमें ऑयल भी होता है, तो 3 करोड़ बैरल पिछले साल इन्होंने निकाला है। इसी तरह अगर बात करें गैस की तो इन्होंने पिछले साल तकरीबन 8 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस नेचुरल निकाली और 3.3 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस इन लोगों ने अनकन्वेंशनल, जिसके अंदर शेल और टाइट गैसेस हैं, वो निकाली थी। मजमूई तौर पर अब इनकी जो गैसेस की पैदावार है वो 11.5 से 12 ट्रिलियन क्यूबिक फीट हो गई है। पाकिस्तान से 10 गुना ज़्यादा पैदावार हमारा चाइना गैसेस के मैदान में कर रहा है। तो हमें इनसे टेक्नोलॉजी लेनी चाहिए। एक वक्त था आज से 10-15 साल पहले तक अमेरिका शेल गैस, शेल ऑयल निकालने में यदे तूला रखता था। अब चाइना इस फील्ड में आ चुका है और चाइना अब 6000 मीटर से ज़ायद गहराई पर जाकर भी तेल गैस ढूंढ रहा है।
تو اس طرح کے ٹائم ٹیسٹڈ فنڈ کے ذریعے ہمیں اپنے ہاں اس طرح کے موجودہ ذخائر کو ڈھونڈنا چاہیے، انہیں کام میں لانا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں رشین ایکسپرٹیز لینی چاہیے۔ رشیا تیل گیس کے اندر بہت آگے ہے۔ پھر ہمارے عرب ممالک، ان کی اپنی کمپنیاں مثلاً ایڈنوک ہے، ارامکو ہے، یہ تیل اور گیس ڈھونڈنے میں بہت آگے ہو چکی ہیں۔ ان کو پاکستان بلانا چاہیے، جوائنٹ وینچرز کرنے چاہیے تاکہ ہمارے اندر موجود جو تیل اور گیس کے ذخائر ہیں ان سے ہم استفادہ کریں۔ یہی اگلے 20-25 سال ہیں جب ہم تیل، گیس اور کوئلے سے استفادہ کر کے اپنے آپ کو ترقی کے راستے میں ڈال سکتے ہیں۔ 2050 کے بعد تو دنیا میں تیل اور گیس سمیت کوئلہ استعمال کرنے پر ایسا شور پڑے گا کہ ملک اسے استعمال کرنا چھوڑ دیں گے۔ رینیوبل انرجی کا دور آئے گا، جتنی بجلی پروڈیوس ہوا کرے گی، جتنی انرجی پروڈیوس ہوگی وہ سولر سے ہوا کرے گی، ہوا سے ہوا کرے گی، اس کے علاوہ پانی سے ہوا کرے گی۔ تو اس سے پہلے ہمیں ان ذخائر کو کام میں لانا ہے۔ آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کی طرف۔ پنجاب حکومت نے فیصلہ کیا ہے کہ صوبے کے 5 بڑے جنگلات کی نگرانی ابتدائی طور پر ڈرونز کے ذریعے کی جائے گی۔ اب ایک ڈرون ایک دن میں جتنا ایریا کور کرتا ہے اتنا ایریا کور کرنے کے لیے 30 لوگ چاہیے، یعنی کہ 30 لوگ جو ہیں ان کا پورا ایک گروپ جتنا ایریا ایک دن میں کور کرے گا اتنا ایک ڈرون کر سکتا ہے۔ 30 لوگوں کی تنخواہ آپ سوچ لیجئے، ان کی گاڑیوں کا فیول آپ سوچ لیجئے، ان کا کھانا پینا باقاعدہ مسائل سوچ لیجئے۔ ڈرون نے چارج ہونا الیکٹرک پہ اور اس نے پورا ایریا کور کرنا ہے۔ پھر ڈرون کے اندر آرٹیفیشل انٹیلیجنس نصب ہے، اوپر سے یہ درختوں کی ڈیٹیل میپنگ کرتا جا رہا ہوگا، جو جانور اس سے نیچے جنگلی حیات نظر آئے گی اسے کیپچر کر کے انہیں کیلکولیٹ کرتا جا رہا ہوگا کہ میں نے آج اتنے ہرن دیکھے، اتنی نیل گائے دیکھی، اتنا فلاں جانور دیکھا۔ پھر بہت لینڈ مارکس جو ہیں انہیں دیکھا جائے گا۔ ابھی جو 5 جنگلات ہیں جن میں سالٹ ٹرین کے جنگلات ہیں، چھنگا مانگا ہے، پیروال ہے، گزارا فارسٹ ہے، ان کے اندر 16,38,000 ایکڑ رقبہ ایسا ہے جسے ابتدائی طور پر مانیٹر کیا جانا ہے۔ پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا سٹیپ ہے۔ خیر پختونخوا میں تھوڑے چھوٹے ایریے کے اندر سے ٹرائی ضرور کیا گیا تھا۔ اس کے ذریعے جہاں پرانے درخت محفوظ ہوں گے وہاں نئے لگنے والے درختوں کو مانیٹر کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جن جنگلات کے اندر انسانوں کا آنا جانا اور ہمارے مویشیوں کا آنا جانا نہیں ہوتا وہاں پر قدرتی طور پر 40% درخت زیادہ اگتے ہیں، تو وہ جو ری جنریشن ہوتی ہے درختوں کی، پرانے درختوں کے بیج گر کر وہاں سے گرو کرتے ہیں، وہ بھی مانیٹر ہوا کرے گی۔ پھر یہ تمام درختوں کی اور دیوں کی ڈیجیٹل مارکنگ ہوگی تو اس سے بھی بہتری آئے گی۔ لکڑی چوری جو ہے اسے بہت حد تک روکا جائے گا، اور پھر غیر قانونی شکار جو ہے وہ جو مل ملا کے فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے ذریعے ہوتا ہے اس پہ بھی بہت حد تک قدغن لگے گی۔ لوگ جو ہماری جنگلی حیات تباہ کیے جا رہے ہیں پورے پاکستان کے اندر، وہ جنگلی حیات محفوظ ہو سکے گی، ہم سیاحوں کو یہاں لا سکیں گے، ہم بہت سارے اچھے سٹیپس لے سکیں گے۔ میں سمجھتا ہوں یہ بھی ایک اچھا قدم ہے۔ ہم سمجھتے ہیں باقی تمام صوبوں کے اندر بھی اس سے اپلائی ہونا چاہیے۔ سیٹلائٹ کی مدد سے کوئی سینٹرل زون ہو، اگر مقامی علاقے کے ڈی ایف اوز یا فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے لوگ کسی سے مل کر 2 نمبری کروائیں بھی تو سینٹر میں بیٹھے لوگوں کو پتا ہو کہ یہاں پر یہ 2 نمبری ہو رہی ہے، یہاں پر غیر قانونی طور پر درخت کاٹے جا رہے ہیں، وہ خیر پختونخوا ہو، بلوچستان ہو، سندھ ہو، آزاد کشمیر ہو، گلگت بلتستان ہو، یہ تمام ایریا کا سینٹرلائز آبزرویشن کے نیچے آئیں گے، سپرویژن کے نیچے آئیں گے تو امید ہے چیزیں پہلے سے کہیں بہتر ہوں گی۔ ناظرین یہ تھا آج کا ایپیسوڈ، ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی سجیشنز، اپنی آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبدالرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔